अस्सलाम वालेकुम। किस्सासुल अंबिया में आज हम बात करेंगे अल्लाह ताला के एक पैगंबर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम और कौम समूद के बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समूद कौम के वही लोग हैं जो पहले आद की हलाकत के बाद हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के साथ बच गए थे और उनकी नस्ल आदे सानिया कहलाई। उनको समूद इरम भी कहा जाता है। समूद की आबादियाँ हिज्र में थीं। हिजाज और शाम के दरमियान वादी कुरा तक जो मैदान नज़र आता है ये सब उन्हीं के रहने की जगह है। समूद की बस्तियों के खंडर और निशान आज तक मौजूद हैं। इनकी ख़ास बात यह है कि इन बस्तियों में मकान पहाड़ों को काट कर बनाए गए थे। गोया समूद तामीरात के मामले में बहुत ज़्यादा माहिर थे। समूद के ज़माने के मसले के बारे में तो कोई तयशुदा बाकायदा वक्त नहीं बताया जा सकता, अलबत्ता यकीनी तौर पर कहा जा सकता है कि इनका ज़माना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पहले का ज़माना है। समूद अपने बुत परस्त पुरखों की तरह बुत परस्त थे। वो खुदा के अलावा बहुत से बातिल माबूदों के परस्तार थे और शिर्क में डूबे हुए थे। इसलिए उनकी इस्लाह के लिए भी और उन पर एक हक़ वाज़े करने के लिए भी उन्हीं के कबीले में से हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को नसीहत करने वाला पैगंबर और रसूल बनाकर भेजा, ताकि वो उनको सीधा रास्ते पर लाएं, उन पर वाज़े करें कि कायनात की हर चीज़ अल्लाह के एक होने और अकेले होने पर गवाह है। उन्हें अल्लाह की नेमत याद दिलाएं और बताएं कि परस्तिश और इबादत के लायक सिर्फ़ एक अल्लाह ही है और दूसरा कोई नहीं। कुरान मजीद की ये सुन्नत है कि वो इंसानों की हिदायत के लिए पिछली कौमों के और उन्हें हिदायत के रास्ते पर लगाने के वाक़ियों और हालात बयान करके नसीहतों और वाज़ों का सामान जुटाता है, ताकि ये मालूम हो सके कि जिन उम्मतों ने उनकी बातों का इनकार किया और उनका मजाक उड़ाया और उन्हें झुटलाया, तो उनको अल्लाह ताला ने अपने सच्चे रसूल की तस्दीक के लिए कभी अपने आप और कभी कौम की मांग करने पर ऐसी निशानियां नाजिल फरमाई जो नबियों और रसूलों की तस्दीक की वजह बनी और मोजज़ा कहलाईं। लेकिन अगर कौम ने इस निशानी और मोजज़े के बाद भी झुटलाने का काम न छोड़ा और न दुश्मनी छोड़ी बल्कि ज़िद पर अड़े रहे, तो फिर अल्लाह के अजाब ने आकर उनको तबाह और हलाक कर दिया और उनके वाक़ियों को आने वाली कौम के लिए इबरत और नसीहत का सामान बना दिया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम कौम को बार बार समझाते और फरमाते रहे, पर कौम पर बिल्कुल असर न हुआ, बल्कि उसकी दुश्मनी तरक्की पाती रही और वो किसी तरह बुत परस्ती से बाज न आए। अगरचे एक छोटी और कमज़ोर जमात ने ईमान कबूल कर लिया और वो मुसलमान हो गई, मगर कौम के सरदार और बड़े बड़े सरमायादार उसी तरह बातिल परस्ती पर कायम रहे और उन्हें दी हुई हर किस्म की नेमतों का शुक्र अदा करने के बजाय नाशुक्री का तरीका अपना लिया। वो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाते हुए कहा करते थे कि सालेह अलैहिस्सलाम, अगर हम बातिल परस्त होते, अल्लाह के सही मज़हब के इंकारी होते और उसके पसंदीदा तरीके पर कायम न होते, तो आज हमको ये सोने चांदी की बहुतात, हरे भरे बाग और दूसरी नेमतें हासिल न होती। तुम खुद और अपने मानने वालों को देखो और फिर उनकी तंगहाली और गरीबी पर नज़र करो और बताओ कि अल्लाह के प्यारे और मकबूल कौन है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम फरमाते कि तुम अपने इस ऐश और अमीरी पर शेखी ना मारो और अल्लाह के सच्चे रसूल और उसके सच्चे दीन का मजाक ना उड़ाओ, इसलिए कि अगर तुम्हें घमंड और दुश्मनी का यही हाल रहा तो पल में सब कुछ फना हो जाएगा और फिर न तुम रहोगे और न ये तुम्हारा समाज। बेशक ये सब अल्लाह की नेमतें हैं, बशर्ते कि इनके हासिल करने वाले उसका शुक्र अदा करें और उसके सामने सरन्याज़ झुकाएं, और बेशक यही अजाब और लानत के समान है अगर इनका इस्तकबाल घमंड और गरूर के साथ किया जाए तो। इसलिए ये समझना गलती है कि ऐश का हर सामान अल्लाह की खुशनुदी का नतीजा है। समूद को यह हैरानी थी कि ये कैसे मुमकिन है कि हम ही में से एक इंसान अल्लाह का पैगंबर बन जाए और वह अल्लाह का हुक्म सुनाने लगे। वो बड़े ताज्जुब से कहते कि हमारी मौजूदगी में उस पर यानी खुदा की नसीहत उतरती है, यानी अगर ऐसा होना ही होता तो इसके अहल हम थे, न कि सालेह अलैहिस्सलाम। और कभी अपने कौम के कमज़ोर लोगों यानी कि जो कि मुसलमान हो गए थे उनको खिताब करके कहते, क्या तुमको यकीन है कि बिलाशुबा सालेह अपने परवरदिगार का रसूल है? और मुसलमान जवाब देते, बेशक हम तो इसके लाए हुए पैगाम पर ईमान रखते हैं। तब ये कौम के इनकार करने वाले लोग गुस्से में कहते, बेशक हमको उस चीज़ का जिस पर तुम्हारा ईमान है इनकार करते हैं।
بہرحال حضرت صالح علیہ السلام کی مغرور اور سرکش قوم نے ان کی پیغمبرانہ دعوت اور نصیحت کو ماننے سے انکار کر دیا اور اللہ کے نشانیاں یعنی کہ معجزوں کا مطالبہ کیا۔ تب صالح علیہ السلام نے اللہ کے دربار میں دعا کی اور قبولیت کے بعد اپنی قوم سے فرمایا کہ تمہارا مطلوب نشان اونٹنے کی شکل میں یہاں موجود ہے، دیکھو اگر تم نے اس کو تکلیف پہنچائی تو پھر یہی ہلاکت کا سامان ثابت ہوگا، اور اللہ نے تمہارے اور اس کے درمیان پانی کے باری طے کر دیے ہیں، ایک دن تمہارا ہے اور ایک دن اس کا، اس لیے اس میں فرق نہ آئے۔ قرآن مجید نے اسے ناقۃ اللہ یعنی اللہ کی اونٹنی کہا ہے تاکہ یہ بات نظروں میں رہے کہ یوں تمام مخلوق اللہ ہی کی ملکیت ہے، مگر سمود نے چونکہ ان کو خود کی ایک نشانی کی شکل میں طلب کیا تھا، اس لیے اس کی موجودہ خصوصیت نے اس کو اللہ کی نشانی کا لقب دلایا، ساتھ ہی اس کو لکم آیاتی ہی تمہارے لیے نشانی کہہ کر بھی یہ بتایا گیا کہ یہ نشانی اپنے اندر خاص اہمیت رکھتی ہے، لیکن بدقسمت قوم سمود زیادہ دیر تک اس کو برداشت نہیں کر سکی اور ایک دن سازش کر کے اونٹنے کو گھائل کر ڈالا۔ حضرت صالح علیہ السلام کو جب یہ معلوم ہوا تو ان کی آنکھوں پر آنسو آئے اور کہنے لگے، بدبخت قوم، آخر تجھ سے صبر نہ ہو سکا، اب اللہ کے عذاب کا انتظار کر، 3 دن کے بعد نہ ٹلنے والا عذاب آئے گا اور تم سب کو ہمیشہ کے لیے تہس نہس کر دیا جائے گا۔ سمود پر عذاب آنے کی نشانیاں اگلی صبح سے ہی شروع ہو گئیں، یعنی پہلے دن ان سب کے چہرے اس طرح پیلے پڑ گئے جیسے کہ ہر شروعاتی حالت میں ہو جایا کرتا ہے، اور دوسرے دن سب کے چہرے لال تھے، گویا خوف دہشت کا یہ دوسرا درجہ تھا، اور تیسرے دن ان سب کے چہرے سیاہ تھے اور اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ یہ خوف اور دہشت کا وہ تیسرا درجہ ہے جس کے بعد موت کا درجہ رہ جاتا ہے۔ بہرحال ان 3 دنوں کے بعد وعدہ کیا گیا وقت آ پہنچا، اور رات کے وقت ایک ہیبت ناک آواز نے ہر آدمی کو اسی حالت میں ہلاک کر دیا جس حالت میں وہ تھا۔ قرآن مجید نے ہلاک کر دینے والی آواز کو کسی جگہ صاعقہ یعنی کڑکدار بجلی، اور کسی جگہ رجفہ زلزلہ ڈال دینے والی چیز، کسی جگہ طاغیہ دہشت ناک، اور کہیں صیحہ یعنی چیخ فرمایا۔ ایک طرف سمود پر یہ عذاب آیا اور ان کی بستیوں کو تباہ اور برباد کر کے سرکشوں کی سرکشی اور گھمنڈیوں کا انجام ظاہر ہوا، جبکہ دوسری اور حضرت صالح علیہ السلام اور ان کی پیروی کرنے والے مسلمانوں کو اللہ نے اپنی حفاظت میں لے لیا اور ان کو اس عذاب سے محفوظ رکھا۔ اللہ کی سنت یہی رہی ہے، مگر اللہ کی اس سنت سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا پیغام الگ ہے، اس لیے کہ آپ نے صاف کہا ہے کہ میں نے اللہ سے دعا مانگی کہ وہ میری امت یعنی امت دعوت ہو یا امت اجابت میں عذاب مسلط نہ فرمائیں، اور اللہ تعالیٰ نے میری دعا قبول فرما لی۔ قرآن مجید نے اس تصدیق کو اس طرح کہا کہ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس حال میں کہ آپ ان میں موجود ہیں، اللہ تعالیٰ ان کافروں پر عذاب مسلط نہ کرے گا، لیکن جو قوم اپنے نبی سے اس وعدے پر نشان طلب کرے کہ اگر ان کا مطلوب نشان ظاہر ہو گیا تو یہ ضرور ایمان لائیں گے، پھر بھی ایمان نہ لائیں تو اس قوم کی ہلاکت یقینی ہو جاتی ہے جب تک کہ وہ توبہ نہ کر لے اور اللہ کے دین کو قبول نہ کر لے، یا اللہ کے عذاب سے صفائے ہستی مٹ کر دوسروں کے لیے عبرت کا سبب نہ بن جائے۔ یہ مہلک غلطی اور نفس انسان خوشیشی، رفاہیت اور دنیاوی جاہ اور جلال دیکھ کر یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ جس قوم یا فرد کے پاس یہ سب کچھ موجود ہے وہ ضرور اللہ تعالیٰ کے سائے میں ہے اور ان کی خوشیشی اللہ کی خوشنودی کی نشانی ہے، مگر ایسا نہیں ہوتا۔